नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर में नादिया मिर्ज़ा में खुशामदीद। नाज़रीन, कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें उन्होंने जुडिशल कमीशन के क़याम की बात की कि वो तमाम तहक़ीक़ात जो इमरान खान साहब कराना चाहते हैं, ख़ास तौर पर जो उन पर कातलाना हमले की और उसके साथ साथ कुछ दीगर इशूज़ जिसमें अरशद शरीफ साहब का कत्ल। आज इमरान खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि जी वो उसका खैर मकदम करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने कुछ शराइत सामने रख दी। उसका भी प्रोग्राम में आगे जाके जिक्र करेंगे, लेकिन बहरहाल और उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने ऐलान किया कि अब वो लॉन्ग मार्च को बहाल करने जा रहे हैं और 10 से 12-14 दिन जो भी वो पिंडी में लगेंगे, पिंडी से वो ऑनवर्ड्स खुद करेंगे। अच्छा, पिंडी से खान साहब खुद लीड करेंगे और उसके बाद आगे जाएंगे, लेकिन वो आगे क्या है, आगे कहाँ का जिक्र कर रहे हैं? अगर वो इस्लामाबाद का जिक्र कर रहे हैं तो हुकूमत कह चुकी है कि जी उनको यहाँ पर एंटर नहीं होने देंगे। और साथ में ये भी कहा जा रहा है बार बार सनाउल्लाह साहब की जानिब से कि जी हम इनका पहले से ज़्यादा तरीके से, बेहतरीन तरीके से उनका इस्तकबाल करेंगे। लेकिन इस पर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी आज कोई बात की है, वो भी सुनते हैं। अच्छा, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने सिर्फ लॉन्ग मार्च के हवाले से इक्तफा नहीं किया, उन्होंने उसका भी जिक्र किया जो 3 दिन गुजर गए लेकिन FIR नहीं कट रही। उसकी भी उन्होंने उस पर बात की कि क्यों नहीं कट रही, वजह बताई जाए, और फिर जो उन्होंने मशरूत किया। और इसी को लेकर अता तारड़ साहब ने भी आज गुफ्तगू की है। ये जिस वाक़े की बात कर रहे हैं वो उस वाक़े की बात कर रहे हैं जिसपे खान साहब का पर कातलाना हमला हुआ, और कहा यह जा रहा है कि कोई बैद नहीं कि उन्होंने खुद भी कराया। प्रोग्राम को बाकायदा आगाज़ करते हैं और जो हमारे पैनलिस्ट हैं, जो हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, उनसे आपका तारुफ करा देती हूँ। सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब, सीनियर रहनुमा जमात इस्लामी के, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सेनेटर ओन अब्बास बप्पी साहब, जो तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, और अली परवेज़ मलिक साहब, रहनुमा PMLN MNA। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया दोनों शख्सियात का भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने का। जल्दी से मैं वो सवाल भी रख दूँ अपने नाज़रीन के सामने भी और मेहमानों के सामने भी, ताकि प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ कर सकें। सवाल नंबर 1, इमरान खान का लॉन्ग मार्च बहाली का ऐलान, वज़ीर आज़म के जुडिशल कमीशन के ऐलान का खैर मकदम, लेकिन नामजद मुलजिमों के इस्तीफों से मशरूत, क्या ये शर्त हुकूमत को काबिल कबूल होगी? इमरान खान पर कातलाना हमले की FIR ताहाल दर्ज ना हो सकी, हमारा सूबा, हमारी हुकूमत, मगर वज़ीर आला काबीना बेबस, फवाद चौधरी का बयान, ये मामला क्या है? सवाल नंबर 3, आज़म सवाती के इल्ज़ामात की तहकीकात पर तमाम सियासी जमातों के सीनियर तरीन सैनेटर्स पर मुश्तमिल 14 रुकनी कमेटी चेयरमैन सेनेट ने तश्कील दे दी, क्या असल हक़ाइक़ सामने आ सकेंगे? सवाल नंबर 4, आज़म सवाती के मुताबिक जुडिशल कंपाउंड में रिहाइश मुअम्मा बन गई, जजिस रेस्ट हाउस में रिहाइश से सुप्रीम कोर्ट का इनकार, रिहाइश जुडिशल अकेडमी में थी ना कि जजिस रेस्ट हाउस में, तो दूसरी तरफ जुडिशल कॉम्प्लेक्स भी इनकारी, हकीकत क्या है? और आखिरी सवाल, मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म अपने ऊपर होने वाले कातलाना हमले की FIR नहीं कटवा सकता, तो दूसरी जानिब हुकूमती इत्तेहाद में शामिल कुछ शख्सियात की दुहाई कि हमें ज़बरदस्ती हुकूमत दी गई, क्या सियासतदान वाकई इतने बेबस हैं? प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और बात शुरू कर देती हूँ ओन अब्बास बप्पी साहब, क्योंकि अब आप अपोजिशन है। ज़रा पहले तो मुझे ये बता दीजिए, ये जो पंजाब में FIR का मामला है, मैं इसको क्या रुख दूँ? अगर आप बेबस हैं, बेबसी का इजहार कर रहे हैं, तो हुकूमत छोड़ें, मैदान में आ जाएं, लेकिन फिर बताएं कि आपका वज़ीर आला बेबस है, आपका मुशीर वज़ीर दाखिला बेबस है। सर मामला क्या है? FIR 3 दिन हो गए नहीं कट रही। बीबी, मेरे ख्याल में सारे के सारे बेबस हैं। ये कोई मसला ये नहीं है कि मतलब वज़ीर आला बेबस है, मतलब पूरी की पूरी कैबिनेट बेबस है, पूरी गवर्नमेंट मशीनरी बेबस है। FIR दर्ज, आप जरा थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। दुनिया में किसी जगह भी कोई अगर कोई जुर्म वाक़ होता है, अगर मकतूल हो तो उसके वर्सा वो सबसे पहले जाके FIR कटवाते हैं, और अगर कोई मजरूब हो या कोई और जख्मी हो तो वो खुद जाके कहता है, और ये होती फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, जिसमें वो कहता है कि मेरी इत्तला के मुताबिक मुझ पे इन लोगों ने हमला किया, इन्होंने जुर्म सरजद किया, आप इसको इन्वेस्टिगेट करें। और FIR में दुनिया जहां के किसी का नाम भी लिखवा सकता है, वो आज बैठे बैठे मतलब बाइडन का नाम भी लिखवा सकता है कि मुझे बाइडन पे शक है, इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो जाएगी। सो इमरान खान साहब ने कहा कि मुझे 3 लोगों पे शक है कि इन 3 लोगों ने मंसूबा साजी की मुझ पे कत्ल कराने की। अब वो 3 लोगों का उन्होंने कहा जी इस्तीफा दे दिया जाए, प्लस इन 3 लोगों पे FIR काट दिए। अब IG पंजाब, क्योंकि जो डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन वो ले रहा है इस वक्त वफाक से, उसने कहा जी मैं FIR काटूंगा नहीं। हमारी जो दरखास्त है वो इस वक्त दरखास्त वजीराबाद थाने में पड़ी हुई है, लेकिन थाने के ऐसे जो कहते हैं IG इजाजत नहीं देता।
آئی جی کہتا ہے مجھے وفاق اجازت نہیں دیتا. اب وہ بار بار سارے اس پہ موجود ہے کہ جی یہ ایف آئی آر نہیں کاٹی جا سکتی. وزیر اعلیٰ تو خود بے بس ہو چکا ہے. سو لٹرلی اس وقت پنجاب میں, اور آپ یہ سوچئے ایک ملک کا سابق وزیر اعظم جس پہ اسیسینیشن کی اٹیمپٹ ہوئی ہے, اگر اس کی ایف آئی آر نہیں ہو سکتی, کیونکہ ایف آئی آر نہیں ہوگی تو تحقیقات نہیں ہوگی, اگر اس پہ قتل کی تحقیقات آپ اور میں زمرے میں آتے ہیں. سو بیسیکلی اس وقت پوری کی پوری جو ہے نا کایا وہ پنجاب میں پلٹی ہوئی ہے, اور وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں. ایک فرسٹریشن کا عالم ہے. ٹھیک ہے, ذرا میں اس کو کوئک رسپونس علی پرویز صاحب سے. علی پرویز صاحب, یہ معاملہ اگر آئی جی کی حد تک ہے اور آئی جی وفاق سے انسٹرکشن لے رہا ہے, اب آپ کہتے ہیں جوڈیشل کمیشن ہم بنا دیں گے, ایف آئی آر کٹی نہیں ہے, سر تحقیقات کیسے ہوگی, اور یہ کون آئی جی کو یہ انسٹرکشن دے رہا ہے کہ جی آپ ایف آئی آر نہ کاٹیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نادیہ, آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا. دیکھیں, سب سے پہلے تو میرے خیال سے ہم سب کو مذمت کرنی چاہیے جو واقعہ وزیر آباد کے اندر ہوا ہے, اور یہ ان کوالیفائڈ بیسس کے اوپر ہونی چاہیے. اس کے اوپر کوئی شرائط نہیں ہے کہ میں اس لیے مذمت کرتا ہوں کیونکہ یہ وجہ تھی یا وہ وجہ تھی. تو ہم سب کو پہلے تو اس چیز پہ اتفاق کرنا چاہیے. اب اس کے بعد کہ یہ معاملہ آئی ریئلی اپریشیٹ, مگر آپ کے اپنی جماعت کے عطا تارڑ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کیا پتا یہ خان صاحب نے خود ہی کرا لیا ہو. دیکھیں, میں نے آپ کو اپنی رائے دے دی ہے, اور عطا تارڑ صاحب کا میں نمبر آپ کو واٹس ایپ کر دیتا ہوں, ان سے پوچھ لیں. گزارش اس طرح سے ہے کہ اگر ان خدشات کو ہم نے ختم کرنا ہے تو دیکھیں اس کے لیے تو سب سے آسان طریقہ تھا کہ عمران خان صاحب جو اپنی حکومت کے اندر ہی ان کے اوپر یہ اٹیمپٹ ہوئی ہے, اور ایک ایسی جگہ پہ ہوئی ہے جو ان کے اپنے وزیر اعلیٰ کا اپنا حلقہ ہے, جہاں پہ وہ ایس ایچ او اور تھانے دار کی کیا بات کرتے ہیں, وہاں پہ تو ایک جمع دار بھی پرویز الہی صاحب کی مرضی کے بغیر وہاں پہ بھرتی نہیں ہو سکتا. تو کیا وجہ ہے کہ آج تک وہاں پہ ایف آئی آر نہیں کٹ سکی؟ اگر وہ کٹ چکی ہوتی تو یہ تفتیش آگے چلتی اور اس کو بالکل منطقی انجام پہ جانا چاہیے. اور لوگوں کو جو اس گنونے, نادیہ مجھے بات تو کرنے دینا, اب اگر آپ بیچ میں ہر چیز پہ بولیں گی, ٹوکیں گی تو میں بات پہ خاموش ہو جاتا ہوں. وہ یہ کہہ رہے, وجہ انہوں نے بتا دی سر, وہ کہہ رہے ہیں میں نے سن لیا نا, آپ کا سوال میں جواب دے رہا تھا, اگر آپ مجھے بولنے تو دیں. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں اس معاملے کو آگے چلائیں, اور اس کی جو آسان طریقہ, یہ خدشات کہاں سے جنم لے رہے ہیں, کیونکہ میں اس چیز کو ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ یہ سارے کا سارا ملبہ آئی جی کے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں. اگر یہ صرف اور صرف آئی جی کی وجہ تھی, وہ تو چھٹی کے اوپر چلا گیا نا. آج کیوں نہیں پرچہ ابھی تک کٹ گیا؟ وہ اس لیے نہیں کٹ گیا کیونکہ پرویز الہی صاحب جو ان کے اپنے وزیر اعلیٰ ہیں, وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ جو سیاستدانوں کی مقبولیت تو اوپر نیچے چلتی رہتی ہے, پر اگر آپ بے بنیاد الزامات ریاست کے اداروں کے اوپر لگاتے ہیں نا, اور ان کو پولیس کے خام خواہ کے کیسز کے اندر امپلیکیٹ کرتے ہیں, تو یہ تاریخ کے اندر فیصلے لکھے جاتے ہیں, یہ تاریخ کے اندر چیزیں لکھی جاتی ہیں. تو میں تو گزارش یہ کروں گا, اپنے وزیر اعلیٰ کا نام لینے کی جرت پیدا کریں, اور اگر ان کی تفتیش کے اندر اگر وہ رکاوٹ ڈال رہا ہے تو اس کو بھی نامزد کریں اور عدالت کے اندر رجوع کریں کہ وزیر اعلیٰ ہماری جو تفتیش ہے وہ آگے نہیں بڑھنے دے رہا, تو اس کو ہدایت دی جائے اور اس کے اندر اس کا نام شامل کریں. یہاں پہ چھوٹے چھوٹے افسروں کے اوپر یہ بوجھ مت ڈالیں. اور گزارش اس طرح سے ہمیں یہ خدشات کو ختم کرنے کا ایک اور بڑا آسان طریقہ ہے. دیکھیں خدشات جنم ایک اور وجہ سے بھی لے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر حملہ ہوا, وہ 100 کلومیٹر دور شوکت خانم پہ چلے جاتے ہیں, ساتھ ہی وہاں پہ جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہوتا ہے وہاں پہ نہیں جاتے, اور اس کے بعد آج تک میڈیکو لیگل جو ہے وہ کیوں نہیں ریلیز کر دیتے؟ یہ ریلیز کر دیں تاکہ یہ 1 گولی یا 4 گولی یا 4 چھریں یہ معاملہ ختم ہو جائے. تو خدا کے لیے اس قسم کے معاملات کے اوپر سیاست نہ چمکائے. اس چیز کے اندر ہماری نیشنل قیادت کی بات ہو رہی ہے, ہم سب کو ان کو تحفظ یہاں پہ انشور کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے, کلیئرٹی آنی چاہیے. اچھا مشتاق احمد خان صاحب, آپ اس معاملے کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ یہ جو بے بس ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بے بس ہے, آئی جی کو انسٹرکشنز آ رہی ہیں, اور ایف آئی آر کٹنی چاہیے جو نام خان صاحب بتا رہے ہیں, یا اس پہ تھوڑا سا کمپرومائز کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس وقت وفاق میں پی ڈی ایم کی حکومت ہے اور صوبوں میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, دونوں حکومتی پارٹیاں ہیں. ایک وفاقی پارٹیاں ہیں, وفاقی حکومت کی پارٹی ہے, اور دوسری صوبائی حکومتوں کی پارٹی ہے. اب اس سیاسی لڑائی میں آپ دیکھیں سب سے زیادہ جو متاثر ہو رہے ہیں اور نظر انداز ہے وہ عوام ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ آج کنزیومر پرائس انڈیکس جو ہیں وہ 30% جو انفلیشن ہے, مہنگائی ہے پاکستان میں, ریکارڈ 30% پہ پہنچ گئی ہے. آج حکومت نے اعلان کیا ہے کہ 50 روپے پیٹرولیم لیوی وہ اس نومبر کے اندر لگانے جا رہی ہے, اور 75 ارب روپے ماہانہ سرکولر ڈیٹ بجلی کا وہ اضافہ ہو رہا ہے, اور اس کے ساتھ گیس کی شارٹیج ہے اور سردیاں آ رہی ہیں. عوام پریشان ہیں, لیکن اس پورے قضیے میں اور اس پورے کشمکش میں عوام بالکل نظر انداز ہے. تو ایک تو یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے. دوسری بات یہ ہے کہ
जहाँ तक ये FIR की बात है, देखें एक मुलजिम जो है वो पकड़ा गया है, वो ख़ुद एतराफ़ कर रहा है और पंजाब में इनकी हुकूमत भी है, इनका वज़ीर आला भी है। होना तो ये चाहिए कि FIR दर्ज की जाती जिस तरह वो बंदा ख़ुद एतराफ़ कर रहा है। अगर इमरान खान उसमें मज़ीद कुछ नाम ऐड करना चाहें तो वज़ीर आज़म ने फुल कोर्ट कमीशन का, जुडिशल कमीशन का ऐलान किया है, जिसका खैर मकदम ख़ुद इमरान खान ने भी किया है। तो आप वहाँ जाके अदालत में दरख्वास्त दे दें कि भाई ये एक बंदा ये तो एतराफ़ कर रहा है और वो वीडियो में नज़र आ रहा है और वो रंगे हाथों पकड़ा गया है, मेरे मज़ीद भी कुछ लोगों के ऊपर शकूक शुबहात हैं कि इसके पीछे ये लोग हैं, तो आप अदालत को दरख्वास्त दे दें। लेकिन इस मसले को, इस डेड लॉक को मेरे ख्याल में ख़त्म होना चाहिए। लॉन्ग मार्च उनका हक है, लेकिन वो कानून और आइन के दायरे में। इस तरह की बातें करना कि पुरअमन इनकलाब और पुरअमन नहीं तो खूनी इनकलाब, ये दुरुस्त बात नहीं है। ये कानून को हाथ में लेना है। इसी तरह ये बात करना कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है उनके लिए, हुकूमत ये बात कर रही है कि हमने उनके लिए नुस्खा तैयार किया है और ज़मीन गर्म है और नहीं छोड़ेंगे, तो ये दुरुस्त बात नहीं है। मेरे ख्याल में रूल्स ऑफ द गेम जो हैं वो दोनों पार्टियों को फॉलो करना चाहिए, और दोनों पार्टियां फॉलो नहीं करेंगी तो इनका भी नुकसान होगा, पार्लियामेंट का भी नुकसान होगा, डेमोक्रेसी का भी नुकसान होगा। बिल्कुल बेहतरीन बात मेरा ख्याल है की है कि जो गेम है उनको दोनों तरफ से फॉलो करना होगा। जो फॉलो नहीं करेगा वो डेफिनेटली वो सिर्फ अपने नुकसान का जिम्मेदार नहीं बल्कि मुल्क का, आवाम का, रियासत के नुकसान का भी जिम्मेदार होगा। ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक से वापस आती हूँ। आज़म सवाती के हवाले से बात करेंगे क्योंकि वो जो उन्होंने इल्ज़ाम लगाए हैं, जो चीज़ें उनके हवाले से सरफेस हुई हैं, वो बड़ी अलार्मिंग भी हैं और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव भी। अब उनकी रिहाइश कहाँ थी, कहाँ नहीं थी, ये भी एक मुअम्मा बन गई है। ब्रेक से वापस आते हैं, इस पर भी बात करते हैं। जी नाज़रीन, प्रोग्राम एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज़म सवाती का जो केस है वो अब डेफिनेटली एक बड़ा ओपनिंग चीज़ है। उन्होंने खुद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस पर उन्होंने अपने साथ होने वाली ज़्यादती का या जो कुछ भी हुआ उसका उन्होंने खुलकर इजहार भी किया। अब उसको लेकर कल जब शहबाज साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा ये मामला मेरे तक पहुंचा है, वो देखेंगे इस पर क्या कर सकते हैं। और आज हमने देखा कि सादिक संजरानी साहब जो कि चेयरमैन सेनेट है, उन्होंने सीनियर तरीन सेनेटर्स में की एक 14 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है, जिसमें तमाम ही जमातों के सेनेटर्स शामिल हैं, जिसमें मुश्ताक साहब भी यहाँ पर हैं जो कि जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा है, सेनेटर हैं, वो भी उसमें शामिल है, मुश्ताक अहमद खान साहब। अच्छा, आज़म सवाती ने स्टे कहाँ किया था जहाँ पे वो वीडियो की वो बात कर रहे हैं। अच्छा, जो इन्होंने बात की कि जुडिशियल लॉजिस के अंदर मेरा इंतजाम किया और ये कह के कि वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का जज अभी यहाँ पर कोई नहीं है, इस पे सादिक संजरानी साहब ने ये कहा भी कि उन्होंने अपने तईन तो बड़ा एक महफूज जगह उनको दी थी, लेकिन बहरहाल ये चीज़ अगर हुई है तो उसकी इन्वेस्टिगेशन होगी। इसी को लेकर उन्होंने कमेटी भी बनाई। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक प्रेस रिलीज जारी की, उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट जजेस के रेस्ट हाउस है कोयटा में, उसमें जो आज़म सवाती साहब है उनका स्टे नहीं हुआ, और स्पेशल ब्रांच के मुताबिक बलूचिस्तान में उनका जो स्टे था वो बलूचिस्तान जुडिशियल अकेडमी यानी जुडिशियल कॉम्प्लेक्स कोयटा में था। ये बात अभी हमारे सामने आई। तो दूसरी तरफ जो जुडिशियल कॉम्प्लेक्स कोयटा है, उन्होंने एक और प्रेस रिलीज जारी कर दी। उन्होंने कहा कि जो स्पेशल ब्रांच के मुताबिक जो उन्होंने कहा है कि जुडिशियल अकेडमी, बलूचिस्तान जुडिशियल अकेडमी में उनका स्टे था, तो उनका स्टे यहाँ नहीं था क्योंकि वो तो उस वक्त ज़ेरे तामीर थी, तो यहाँ तो उनका स्टे बनता ही नहीं था। अब ये मामला है क्या? और अगर सादिक संजरानी साहब कह रहे हैं कि उन्होंने स्टे कराया था और दोनों तरफ से आ गया कि वहाँ स्टे नहीं था, तो फिर कहाँ स्टे था? जरा जल्दी से हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ के कोयटा के नुमाइंदे गालिब निहाद, उनसे बात करते हैं। गालिब, जरा ये गुत्थी सुलझाने की में मेरी मदद करिएगा कि ये जो एक तो इन्होंने कहा है कि जजेस रेस्ट हाउस सुप्रीम कोर्ट का, और उसके बाद जो जुडिशियल कॉम्प्लेक्स कोयटा जुडिशियल अकेडमी, ये दो अलग अलग जगह हैं। और आज़म सवाती साहब का स्टे कहाँ था आपकी मालूमात के मुताबिक? जी, ये गुत्थी तो ऐसी है कि सुलझने का नाम नहीं ले रही, क्योंकि आज जब एक आला अफसर जो है हाई कोर्ट के, उनसे मेरी बात हुई और उनसे मैंने पूरा मामला जानने की कोशिश की, तो उनका बताना है कि जो जुडिशियल अकेडमी है ये एक अलग इमारत है और जो जुडिशियल लॉजेस हैं वो एक अलग इमारत है। अब अगर बात की जाए जुडिशियल लॉजेस की, तो वो दायरा कार में आते हैं सुप्रीम कोर्ट के, और जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है वही अगर किसी ने रहना है तो वो रजिस्ट्रार के थ्रू ही वहां पर रिहाइश इख्तियार कर सकते हैं। दूसरी जानिब अगर बात की जाए जुडिशियल अकेडमी की, तो जुडिशियल अकेडमी जो है ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट के अंडर है, और आपने अपने जो इब्तदाइयात उसमें भी बताया कि जो ये जुडिशियल अकेडमी है ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट के अंडर है। अब मामला ये है कि जुडिशियल अकेडमी की जो प्रेस रिलीज जारी हुई है
ان کا بتانا ہے کہ یہاں پر رہائش کے کمرے موجود ہی نہیں ہیں. اگر آپ اس بھی باقاعدہ طور پر دیکھیے تو اس میں لکھا ہو کہ جوڈیشل اکیڈمی سے متعلق جو اسپیشل برانچ پاکستان کی رپورٹ ہے وہ غلط اور گمراہ کن ہے. اس کے علاوہ ستمبر 2019 سے بلوچستان جوڈیشل اکیڈمی پرانی بلڈنگ میں کام کر رہی تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ جو ججز وہاں پر اگر سپریم کورٹ کے ججز کے لیے ہے تو وہ ججز کے ریسٹ ہاؤس ہی اویلیبل ہے اگر کوئی سپریم کورٹ کا جج آتا ہے. جی جی جوڈیشل لاجز کی اگر بات کی جائے تو یہ سپریم کورٹ کا دائرہ کار ہے اور وہاں پر سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ آگے رہائش اختیار کرتے ہیں. لیکن اگر بات کی جائے جوڈیشل اکیڈمی کی تو جوڈیشل جو اکیڈمی ہے اس میں رہائش کے کمرے ہی موجود نہیں ہیں. ٹھیک ہے تھینک یو ویری مچ غالب, تھینک یو ویری مچ غالب. آن آباد بپی صاحب کیونکہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے, اعظم سواتی صاحب کا, اور یہ تو آپ نے ابھی دیکھ لیا کہ یہاں پر یہ معمہ تو فی الحال حل نہیں ہو رہا, لیکن ڈیفینیٹلی جو تحقیقاتی کمیٹی ساجد سنجرانی صاحب نے سینیٹ چیئرمین نے خود بنائی ہے اس پر آپ کو اعتبار ہے اور اعتماد ہے کہ جو صاف اور شفاف تحقیقات ہوں گی اور حقائق سامنے آ جائیں گے؟ گستاخی معاف, میں جو گفتگو کروں گا اس کو ذرا کائنڈلی تھوڑا سا پیشنس سے سنیے گا. ہم ڈسکس یہ کر رہے ہیں کہ آپ کا جب یہ ٹاک شو شروع ہوا کہ وہ جو تارڑ ہے, جو عطا اللہ تارڑ, اس نے کہا جی جو ہمیں خان صاحب کی جو فائرنگ ہوئی ہے اس پہ شک ہے. سو ڈسکشن یہ ہو رہی ہے کہ جو خان صاحب پہ قاتلانہ حملہ ہوا وہ بھی ایک ڈرامہ تھا. اب ڈسکشن جس طریقے سے دوسرے ہاف میں چل رہی ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جوڈیشل اکیڈمی میں ٹھہرے یا سپریم جوڈیشل کاؤنسل یا وہ جو ججز کی جو رہائش کا وہاں ٹھہرے. ڈیبیٹ یعنی کہ یہ ہو رہی ہے کہ یہ دونوں لوگ جو ہیں یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں. بھی قتل والا معاملہ تو جو قاتلانہ حملے والا معاملہ تو اپنی جگہ پہ وہ تو انسانیت کا ایک چیز ہے. یہ اعظم سواتی پہ میرے خیال یہ ٹاپک ڈسکشن کا بنتا نہیں ہے. ایک شخص کہہ رہا ہے اور لائیو دنیا کے سامنے کہہ رہا ہے کہ میری بیوی کو, میری گھر والی کو کسی نے ایک ویڈیو بھیجی ہے جو کہ فلانی جگہ پہ ہے جس میں میں اور وہ موجود ہے اور میری بیٹی نے مجھے بتایا اور وہ روتا اور بلکتا رہ گیا. آپ ٹاک شو پہ یہ ڈسکس کر رہی ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے, وہ جوڈیشل اکیڈمی میں نہیں رہ رہا تھا, وہ ججز صاحب میرا خیال ہے بالکل آپ نے اس چیز کو غلط لیا. میں تو خود ان کے فیور میں بات کر رہی ہوں کہ یہی آپ معاملے کو الجھا رہے ہیں. سپریم کورٹ کی ایک پریس ریلیز آتی ہے کہتے ہیں یہاں بھی نہیں ہے, اور وہ جس کا نام دیتے ہیں وہ کہتے ہیں یہاں پہ رہائشی کمرے نہیں ہیں. تو ہم تو خود اس کی کلیئرٹی میں جانا چاہ رہے ہیں کہ پھر یہ معاملہ ہے کہ اور اس کو اتنا کمپلیکیٹڈ کیوں بنایا جا رہا ہے. آپ الٹا مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں. میں خیال ہے آپ نے کنسیو غلط کیا ہے, ایسی بات نہیں ہے کہ میں ان کو جھوٹا کہہ رہی ہوں, میں تو خود گتھی سلجھانے کی کوشش کر رہی ہوں. آپ ایک بات بتائیں, یہ ہمارا ٹاپک ڈسکس کرنا بنتا ہے اس ٹاک شو پہ کہ اعظم سواتی نے یہ کہا اور وہ بندہ یہ کہہ رہا جوڈیشل. ہمارا ڈسکس کرنا یہ بنتا ہے کہ کل جو انسانیت کا قتل ہوا ہے جو اعظم سواتی نے بتایا وہ کتنی بڑی مذمت ہے. سارے گھروں ماؤں بہنوں والے ہیں. میں کل سے اس پہ پروگرام کری ہوں. دیکھیں نہیں آن اباد صاحب, ایک تو معذرت کے ساتھ آپ مجھے نہیں بتائیں گے کہ ڈسکس کرنا کیا بنتا ہے. دوسری بات جو پوائنٹ آپ کہہ رہے ہیں وہ میں کل سے کر رہی ہوں, وہ میں نے کل بھی پروگرام میں کیا اور وہ میں آج بھی پروگرام میں کروں گی. ڈیفینیٹلی ہم بات کریں گے اس کے لیے. تو مذمت تو بہت چھوٹا سا لفظ ہے, لیکن جب میڈیا پہ بات آئی ہے, پریس کانفرنس ہوئی ہے تو کلیئرٹی تو ہوگی نا سر. الفاظ میرے پاس بھی نہیں ہیں لیکن آپ مجھے غلط قصوروار ٹھہرا رہے ہیں الٹا. اپنے ٹاک شو سے خود خاموش ہے اور مجھے بولنے دے تو میں ایف آئی اے نے کہا رات کو ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ جو اعظم سواتی کی جو ویڈیو ہے وہ فیک ویڈیو ہے, وہ جعلی ویڈیو ہے. جو ویڈیو اعظم سواتی کے پاس ہے وہ تو اعظم سواتی کے پاس ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ صحیح ویڈیو ہے. یعنی کہ میرے پاس ایک ویڈیو ہے, میں کہہ رہا ہوں ان کے پاس ویڈیو کہاں سے آ گئی. یعنی کہ جس کا گلٹ ہے, جس کے دل میں تکلیف ہے, جو جھوٹ بول رہا ہے, اس نے فی سبیل اللہ ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے. آج جوڈیشل اکیڈمی کی بات ہوئی, یعنی کہ آج ایک شخص اپنے آپ کو کہہ رہا ہے کہ میری ایک ویڈیو میری بیوی کے ساتھ کسی نے ریلیز کر دیا ہے. دنیا یہ ڈسکس نہیں کری کہ اس کے ساتھ کیا ظلم ہوا ہے. ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ وہ جو جبکوا بتا رہا ہے. ارے بھائی دنیا یہی ڈسکس کر رہی ہے بپی صاحب, آپ دنیا کو سن نہیں رہے ہیں. دنیا یہی ڈسکس کر رہی ہے. اب آپ رک جائیے گا, آپ نے شاید سمجھے نہیں ہے, دنیا یہی ڈسکس کر رہی ہے. ہم کل سے یہی ڈسکس کر رہے ہیں. یہ بہت بڑی زیادتی ہے, یہ بہت ناانصافی ہے, یہ میرے پاس تو اس کے لیے الفاظ ہی نہیں ہے. تو میں یہی کل سے ڈسکس کر رہی ہوں. علی پرویز صاحب, معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایف آئی اے کو کیسے اچانک پتا چل گیا اور فوری طور پہ انہوں نے اس کا انٹرنیشنل لیولز پر فورنزک کرا لیے اور فوری طور پر رپورٹ بھی انہوں نے جاری کر دی. مطلب اگر ایک چیز ہوئی ہے وہ بندہ خود آنسوؤں کے ساتھ بیٹھ کے کلمے پڑھ کے یہ بتا رہا ہے اور یہاں پہ کوئی بات اس کی ماننے کو تیار نہیں ہے. دیکھیں میں اس سے پہلے جو سینیٹر مشتاق صاحب نے بات کی نا,
اس کے اوپر اپنا بھی افسوس کا اظہار کر دوں کہ آج جس طرح کی سیاست ہمارے سامنے آ رہی ہے نا، اور ہم اپنی طاقت کے ہوس کے اندر جس طرح سے اندھے ہو گئے ہیں، انہوں نے بالکل ٹھیک کہا، جو عوام کے مسائل ہیں وہ پیچھے رہ گئے ہیں، اور یہ جو مہنگائی کی بات انہوں نے کی، انہوں نے پی ڈی ایل کی بات کی، انہوں نے سرکولر ڈیٹ کی بات کی، کاش یہ کرتے کرتے وہ یہ جملہ بھی کمپلیٹ کرتے جاتے کہ ان ساری چیزوں کی بنیاد عمران خان صاحب کی وہ حکومت ہے جو ریکارڈ خسارے چھوڑ کے گئی تھی، اور آج حکومت پاکستان کو دیوالیہ پن سے بچانے کے لیے مشکل فیصلے کر رہی ہے، جس کی وہ سیاسی قیمت بھی دے رہی ہے۔ میں اتنی سی بات کرنا چاہ رہا تھا۔ اب جو اعظم سواتی صاحب والا معاملہ ہے، دیکھیں میرا اس پہ اوپر کچھ کہنا بنتا نہیں ہے، کیونکہ میرے بھی جذبات وہی ہیں جو یہاں پہ سینیٹر بپی صاحب نے کہا۔ میرے خیال سے اس غلاظت سے ہمیں جتنا دور رکھا جا سکے ہمیں دور رہنا چاہیے، کیونکہ یہ جو ہمارے جو معاشرے کی جو ذہنی دیوالیہ پن ہے نا، یہ اس کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور جس نے بھی یہ گھنونی حرکت کی ہے اس کو میرے خیال سے قرار واقع سزا دینی چاہیے۔ اور اب مجھے پوری امید ہے کہ جو سینیٹر صاحب کے جو چیئرمین سینٹ نے جو کمیٹی بنائی ہے، اس کے اندر سینیٹر مشتاق صاحب جیسے آنریبل لوگ بیٹھے ہیں، باقی کے نمائندگان بھی وہاں پہ بیٹھے، میرا پورا ان کے اوپر اعتماد ہے، اور وہ اس چیز کی تھریڈ بیٹ ڈسکشن کریں گے۔ اور یہ چیز کہ وہ کہاں پہ ہوئی ہے یہ سیکنڈری ہے، جو چیز ہوئی ہے میرے خیال سے وہ قابل مذمت، قابل شرم ہے، اور اس کے اندر ہمیں پوری طرح سے اس کے تانے بانے کہاں پہ جا رہے ہیں اور اس کے پیچھے کیا مقصد ہے، اس چیز کو دیکھنا چاہیے۔ پر نادیہ میں آخری بات یہ کر دوں کہ دیکھیں سینیٹر جو سواتی صاحب ہیں میرے لیے قابل احترام ہے، میں نے ان کو جب وہ ریلوے کے وزیر تھے ان کے ساتھ نیشنل اسمبلی کی ریلوے کی کمیٹی میں کام کیا ہے، انہوں نے بھی جو مریم نواز صاحبہ نے جب اس قسم کی آوازیں اٹھائی تھیں ان کے اوپر جو انہوں نے وہاں پہ اس وقت جو گفتگو کی تھی اس کے اوپر تھوڑا سا اپنے گریبان کے اندر بھی جھانکنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے جو آج یہ جو سیاستدانوں کے ساتھ یہ جو مسائل سامنے آ رہے ہیں نا، اس کے پیچھے بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب ہم حکومت میں ہوتے ہیں ہم کچھ اور گفتگو کرتے ہیں، جب ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں کچھ اور گفتگو کرتے ہیں۔ کاش اس قسم کے واقعوں کے ساتھ جو ہم سبق آج لیں وہ یہ ہے کہ سب کو مل کے یہ جو ریاست کے مسائل ہیں، یہ جو ریاست کی غلاظت ہے، اس کو ہم مل کے اس کا سامنا کریں گے، اور انشاءاللہ اس کو منطقی انجام تک ونس اینڈ فار آل کلوز کر کے آئیں گے۔ مرض کی آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی ہے، یہی وہ سیاستدان ہیں جب حکومت میں آتے ہیں ان کے رویے چینج ہو جاتے ہیں، جب حکومت سے باہر ہوتے ہیں تو پھر رویے مختلف ہوتے ہیں۔ بریک لیتی ہوں، بریک سے آپ ساتھ حضرات مشتاق احمد خان صاحب سے مجھے یہ جاننا ہے کہ بیسیکلی یہ جو کمیٹی بن گئی ہے بہت اچھا ہے، بہت خوش آئندہ ہے، لیکن انہی کی ریکویسٹ پہ بنی بھی ہے، کتنے یہ پر امید ہیں اور کتنی ان کو اتھارٹی ہوگی، کتنی شفافیت اس میں ہو سکتی ہے، اور یہ کتنے بااختیار ہوں گے۔ یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں اس کمیٹی کے حوالے سے جو کہ صادق سنجرانی صاحب نے تشکیل دی ہے، اور مشتاق احمد خان صاحب جو کہ جماعت اسلامی کے سینیٹر ہیں، ان کی ریکویسٹ پر بھی یہ کام ہوا ہے۔ سر کتنی بااختیار ہوگی یہ کمیٹی، کیونکہ جن کے نام اعظم سواتی صاحب لے رہے ہیں اور جہاں یہ ویڈیوز عمومی طور پہ بنائی جاتی ہیں، تو دیکھیں ایک تو یہ جو واقعہ ہوا ہے سچی بات یہ ہے بہت ہی اندوہناک واقعہ ہے، اور میں نے جیسی یہ پریس کانفرنس دیکھی ایک شدید دکھ اور درد اور تکلیف کا احساس ہوا جو ناقابل بیان ہے، اور اسی وقت میں نے ٹویٹ بھی کی، اعظم سواتی کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کی، اور میں نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ یہ کہا کہ میں اعظم سواتی کے ساتھ کھڑا ہوں، میں پارلیمنٹیرین کے ساتھ کھڑا ہوں۔ میں نے پھر چیئرمین سینٹ کو خط لکھا، اسی وقت خط لکھا، مغرب کے وقت میں نے ان کو خط لکھا کہ آپ ہم سپریم کورٹ سے اپیل کریں گے، ادھر ادھر اپیل کریں گے، کیوں نہ پارلیمنٹ خود اپنی اختیار کو استعمال کرتے ہوئے اس کی تحقیقات کریں، اور آپ ایک کمیٹی بنائیں جو پارلیمانی لیڈرشپ پر مشتمل ہو سینٹ کی، اور وہ یہ کام کریں۔ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پارلیمانی کمیٹی بنائی جو 14 رکنی ہے، اور جو 30 دنوں کے اندر اندر اس کی انویسٹیگیشن کرے گی۔ دیکھیں یہ چیز ایرریلیونٹ ہے کہ وہ جوڈیشل کمپلیکس میں تھے یا جوڈیشل اکیڈمی میں تھے، یہ چیز بھی ایرریلیونٹ ہے کہ یہ فیک ہے یا اوریجنل ہے۔ اصل یہ ہے کہ ایک چیز موجود ہے، وہ فیک ہے یا اوریجنل ہے، اور وہ کہاں بنی ہے کہاں نہیں بنی ہے، لیکن ایک چیز موجود ہے جس میں ایک شخص کی ذاتی زندگی کو، ان کی خانگی زندگی کو نشانہ بنایا گیا جو کہ بالکل ناقابل برداشت ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کے نتیجے میں جو تکلیف ہوئی ہے ہمیں بہرحال اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ یہ فیک بنی ہے، کیسے بنی ہے، اوریجنل بنی ہے، کہاں بنی ہے، اور کس نے بنائی ہے، اور کس نے اس کو پبلک کی ہے۔ یہ کام جو ہیں یہ سینٹ کی کمیٹی نے کرنی، اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ کہ کمیٹی کا اجلاس ہوگا، اس میں کنوینر پہلے اجلاس میں کرے گا، اور پہلے اجلاس کے بعد ودن 30 ڈیز انہوں نے کنکلوڈ کرنا ہے، انشاءاللہ ہم نتیجے پر پہنچ جائیں گے ساری چیزوں کے۔ میں 2 باتیں اور کروں گا اس کے ضمن میں۔ ایک تو یہ کہ دیکھیے جو سارا طوفان ہے یہ کس چیز سے شروع ہوا ہے؟ بنیادی طور پر یہ 2 تعیناتیوں سے شروع ہوا ہے۔ ایک
अक्टूबर 2021 में DGISI की तैनाती और दूसरा नवंबर 2022 में आर्मी चीफ की तैनाती जो होने वाली है। मैं हैरान हूं हुकूमत आर्मी चीफ की तैनाती का ऐलान क्यों नहीं कर रही। अगर आज ऐलान हो जाए 50% ये जो पोलराइजेशन है ये ख़त्म हो जाएगी। एक दूसरी बात है। तीसरी बात मैं ये करूँगा कि देखिए सियासतदानों को समझना चाहिए, कल मरियम नवाज़ के साथ जो कुछ हो रहा था हमने उस वक्त भी उसकी मजम्मत की थी कि ये जुल्म है, और आज आजम स्वाति के साथ जो हो रहा है हम इसकी भी मजम्मत कर रहे हैं और आजम स्वाति के साथ करें। तीन चीज़ें पार्लियामेंटेरियन को करनी चाहिए। नंबर एक, कभी भी एस्टेब्लिशमेंट के पास ना जाएं एक दूसरे के खिलाफ। ये गलत रविश तर्क कर लें कि जब मैं हुकूमत से निकाला जाऊं तो मैं कहता हूं मुझे क्यों निकाला और वोट को इज्जत दो। मैं जब हुकूमत से निकाला जाऊं तो मैं कहता हूं मीर जाफर है, मीर सादक है, न्यूट्रल है और जानवर हैं। और जब मैं हुकूमत में हूं तो मैं कहता हूं आर्मी चीफ तो बाप होता है और उसको एक्सटेंशन मिलनी चाहिए और गैर मुय्यरा मुद्दत तक तोसी मिलनी चाहिए। इस चीज़ों को ख़त्म करना होगा। आपको प्रिंसिपल स्टांस की तरफ आना पड़ेगा, उसूली मौक़िफ़ की तरफ, न कि वसूली मौक़िफ़ की तरफ। नंबर एक। दूसरी बात यह है कि ज़ातियात की सियासत छोड़ दें। ये वीडियोस बनाना, ये एक दूसरे के ऊपर गंद उछालना, ये एक दूसरे के ऊपर FIR दर्ज करना, ये पुलिस को और FIA को एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल करना, ये घर के खवातीन तक को नबाशना, इन चीज़ों को छोड़ दें। ज़ातियात पे ना आए, सियासत करें, एक तामीरी और कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स करें। और तीसरी और आखिरी बात ये कि कम अज़ कम आप अखलाक के दायरे में रहकर अपनी तनकीद करें, अखलाक के दायरे में रहकर अपना इख्तिलाफ नोट करें। अगर सियासतदान ये तीन काम नहीं करेंगे, सियासत की इसी तरह सुबकी रहेगी, सियासत बेतौकीर रहेगी, आवाम के अंदर इसकी कोई कदर नहीं होगी। पाकिस्तान में कभी भी सियासत और पार्लियामेंट पर मजबूत नहीं हो सकेगा। इसी तरह नॉन इलेक्टेड फोर्सेस वो मजबूत होंगे और सियासतदानों के एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल। मेरे ख्याल इससे बेहतर बात तो कोई हो ही नहीं सकती। ओन अब्बास नकवी साहब, क्या ये वक्त आ गया है कि सियासतदान जो है वो इस किस्म के जो हमें चीज़ें देखने को मिल रही हैं, जिनके लिए हमारे पास अल्फाज भी ख़त्म हो जाते हैं, हमारी आंखें शर्म से झुक जाती हैं, उठ ही नहीं सकती, सबक सीख लें और जो बातें अभी सेनेटर मुश्ताक साहब ने की हैं उस पर अमल दरामद करने की कोशिश करें। जो मैंने बात पहले ब्रेक से पहले की थी उसके बाद मेरा क्रेशन खत्म हो गया था, बात मैं थोड़ा दोबारा वहीं से आगे दोबारा शुरू कर देता हूँ। पहली बात तो ये कि मैं इस कमेटी के चक्कर में शायद ना पढ़ना चाहूँ, मेरी अपनी जाती राय है, सेनेटर साहब की अपनी जाती राय हो सकती है। ये कमेटी क्या आइडेंटिफाई करेगी कि ये मूवी ठीक थी या फिल्म गलत है, या कहाँ बनी थी क्या नहीं बनी थी, या फर्दर अगर किसी ने बनाई है तो उसको क्या कॉल करने का इख्तियार है। असल चीज जो सोचने की है कि जो लोग ये काम कर रहे हैं उनको कौन रोकेगा। ये कमेटी जो 14 रुकनी कमेटी, इसके इख्तियारात है क्या? अच्छा, इख्तियारात है क्या? मेरा ख्याल इख्तियारात तो मुश्ताक साहब ने बड़ी क्लियरली बता दिए हैं कि ये कौन कर रहा है, किसने बनाई है। ये भी आपके पास इख्तियार होगा ना कि ये बनी कहाँ से, सरफेस कहाँ से हुई, सामने कहाँ से आई। देखें, जब कमेटी का इजलास होगा तो कमेटी पहले इजलास में कन्वीनर अपने लिए तयन करेगी और उसके साथ जो TOR टर्म्स ऑफ रेफरेंस है उसका तैनाती करेगी। देखिए हम में समझते हैं। बापी साहब जरा कंटिन्यू कर लीजिए। जी आप ये बताइए, ये जो बार बार साहब मुश्ताक साहब फरमा रहे थे कि उन्होंने कहा जी वो जातियात पे आना चाहिए FIA पुलिस को। सबसे पहले हमारे खिलाफ पुलिस को किसने इस्तेमाल किया था? इमरान खान साहब 17 जो पर्चे दहशतगर्दी के हुए वो किसने इस्तेमाल किए थे? सारी क़यादत के खिलाफ दहशतगर्दी के पर्चे हो चुके। किसने FIA की? हमने आज किया। लोगों को घर से आके FIA उठा लिया, हमने किया। आज तक पंजाब में किसी एक मिनिस्टर के खिलाफ कोई FIR दर्ज हुई है फेडरल गवर्नमेंट का? हम अपने लीड हमने की FIR करा सके, हमें कौन क्या मुर्द इल्जाम कराएगा? हम तो बेबस है। और ये आई डोंट नो ये कमेटीज का क्या कॉन्सेप्ट है, बट जो उस शख्स के साथ गुजर रही है, कम से कम ये बैठ के डिस्कस करना टॉक शोज पे कि जुडिशियल एकेडमी है या बलूचिस्तान हाई कोर्ट की कोई रिहाइश है, मेरी कम से कम मन तक इसके ऊपर काम नहीं करती। मेरे वो जहन की जो रविश है वो ब्रेक लगा देती है। बस इससे ज्यादा ठीक है, आपकी राय का एहतराम है और नबाज बापी साहब, आपकी राय का एहतराम है और डेफिनेटली आपको आज़ादी है, आज़ादी राय की। जी अली परवेज साहब, अब वो ये कह रहे हैं कि हम बेबसी है डेफिनेटली, और चूंकि हमारे माजी में इसकी मिसालें ही नापैद है कि कोई कमेटी बनती है, वो ट्रांसपेरेंट होती है, वो इतनी बाख्तियार होती है, वो असल किरदारों के नाम सरफेस कर सकती है, लेकिन मुश्ताक साहब इस हवाले से पुरुम्मीद हैं। आपकी क्या राय है इस पर? देखें, सबसे पहले तो मैं सेनेटर बपी साहब के जो जज्बात हैं उनकी कदर करता हूं, पर मैं उनके चंद हकाइक जो है ना वो क्लियर कर दूं। गुजारिश ये है कि लाहौर के अंदर ही
ग्रीन टाउन थाने के अंदर एक खातून फेडरल मिनिस्टर के ऊपर पर्चा इनकी हुकूमत काट चुकी हुई है। तो काइंडली फैक्ट्स को मत झुटलाएं। उसके अलावा मैं आपके सामने बैठा हूं, मेरे मरहूम वालिद एमएनए थे इसी असेंबली के अंदर, मेरी वालदा आज भी एमएनए है। हम तीनों के ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा इनकी बुजदार सरकार, जिसको वसीम अकरम प्लस कहते थे, उसने काटा है। ना सिर्फ दहशतगर्दी का पर्चा काटा है, बगावी और बागी होने का पर्चा काटा है। इसके अलावा मैं इनको कल 50 पर्चों की लिस्ट भेज दूंगा जो मेरे पे काटी है। मेरा हाथ सड़ा था जब इन्होंने टीयर गैस वहां पे फायरिंग की थी और हम वहां पे पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। तो काइंडली हकाइक को मत जुटलाएं। हमें सबको मिलके इस गलाजत के निजाम के खिलाफ बंद बांधने की जरूरत है। अपनी सारी की सारी जो तवानाइयां हैं हमें इन चीज के ऊपर सर्व करनी चाहिए। और ये जो कमेटी बनी है, ये पार्लियामेंट की कमेटी है, ये काबिल एहतराम लोगों की कमेटी है, हमें इनको काम करने का मौका देना चाहिए। और मुझे ये पूरा यकीन है कि सेनेटर मुश्ताक साहब जैसे लोग बैठे, उनके पास ये दानिश मौजूद है कि वो जो बुनियादी मसला के ये गलाजत जन्म कहां से ले रही है और किस मकसद के लिए ये वीडियोस बनाई जाती हैं, वो इस किस्म के जो इंपॉर्टेंट पहलू हैं इनको अनअटेंडेड नहीं छोड़ जाएंगी। सिर्फ ये रस्मी जो गोंगलुओं के ऊपर से मिट्टी उतारना कहते हैं, इस किस्म के कामों के अंदर नहीं फंस जाएगी। तो पहले अगले की नीयत और अगले का काम देख लें और उसके बाद लोगों के ऊपर इल्जाम लगाना और उनकी नीयतों को क्वेश्चन करना फिर शुरू करें। इसको चांस देना चाहिए। पार्लिमानी कमेटी है, इससे बढ़कर फोरम और इससे बढ़कर कमेटी क्या होगी। लेकिन फिर सवाल वही है कि अल्लाह करे कि जो उम्मीदें लेकर ये कमेटी तश्कील दी गई है वो उम्मीदें पूरी भी हो सकें और उतनी ही बाख्तियार हो जितनी बाख्तियार होने का की ख्वाहिश का और उम्मीद का इजहार किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। प्रोग्राम से नादिम मिर्जा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।